अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलवीना आगा। आज मैं बात करूंगी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हमले के हवाले से। किस तरह जो है भारतीय एजेंसी रॉ ने बीएलए को फ़ंड किया और बीएलए को फ़ंड करके इस हमले को कराने में भारत के क्या मकासद थे, इस पर मैं आपसे बात करूंगी। जैसे ये हमला हुआ है उसके फ़ौरन कुछ ही घंटों बाद जब भारत को डिसअपॉइंटमेंट हुई कि वो हमला जो है बुरी तरीके से फेल हो गया है, इंडिया ने अपना नेक्स्ट मूव जो लिया वो था ई कॉमर्स के हवाले से चाइना को हर्ट करना। यहाँ पे मैं बताती चलूँ कि बेसिकली पाकिस्तान की इकॉनमी को डिस्टर्ब करना भारत का मकसद नहीं था। पाकिस्तान को तो पाकिस्तान की स्टेबिलिटी और पीस को तो क्वेश्चन करना ग्लोबली एक मकसद था भारत का, लेकिन साथ ही साथ चाइना की इकॉनमी को हर्ट करना भी जो है वो भारत का पर्पस था। अब किस तरीके से चाइना की इकोनॉमी को हर्ट करना, वो भी मैं आपसे बात करूंगी इस पर भी। लेकिन उसका जो भारत का एक नेक्स्ट मूव था वो क्या था, भारत ने टिकटॉक समेत 59 अदर ऐप्स को जो है बैन कर दिया भारत से। क्यों बैन कर दिया, किस लिए बैन कर दिया? भारत कहता है कि इससे हमारी सालमियत और सिक्योरिटी फोर्सेस को या सिक्योरिटी इदारों को इससे ख़तरा हासिल है। सवाल ये है कि अगर आपकी सालमियत को नुकसान पहुंचता है, अगर आपकी वैल्यूज़ और मोरल्स ख़राब हो रही हैं, तो पहले क्या इतने सालों से और इतने अरसे से आपकी एथिक्स और मोरल्स मरी हुई थी? पर्सनली पाकिस्तान में भी लोग ये ऐप यूज़ करते हैं, सबका एक अलग ओपिनियन होता है। मैं किसी के ओपिनियन के ऊपर तो बात नहीं करूँगी, बट आई एम जस्ट एक्सरसाइजिंग माई ओन राइट, जो कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का है। मुझे जो लगता है मैं वो सही बोलूँगी और जो मुझे गलत लगता है उसको मैं गलत बोलूँगी। आपका अपना ओपिनियन होगा। टिकटॉक या बाकी एक और ऐप जो है जो कि ऑलमोस्ट वेब प्रोस्टिट्यूशन के ज़िम्मे में आती है, जिसको लोगों का जो है कहना ये है कि वो अगर ठीक पर्पस से उसको इस्तेमाल करके कमाते हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है। वो बेसिकली सिंगापुरियन ऐप है, लेकिन वो भी चाइनीज़ ही जो है बंदा उसको वो ओन करता है। तो ये बहुत सारी ऐप्स ऐसी हैं जो कि चाइना की हैं जिसको बैन कर दिया गया। ये एक मेरा पर्सनल ओपिनियन था। और बात मैं अब दोबारा करूँगी चाइना और भारत के मामले के ऊपर। ये बात तो बहुत वाज़ेह है कि भारत ने एथिक्स और अपनी सॉवरेनिटी के तकाजे को देखते हुए टिकटॉक और मज़ीद 59 ऐप्स को बैन नहीं किया। बेसिकली मकसद था ई कॉमर्स के ज़रिए भारत नुकसान पहुंचाए चाइना को, क्योंकि बहुत सारे मामलात में जो बायलैटरल टाइज़ हैं, भारत और चाइना के बहुत सारे बिजनेस टाइज़ हैं। लद्दाख के मामले के ऊपर तो मुंह की खानी पड़ रही है भारतीय अफवाज को, और जिस तरह वो जलील और ख्वार हो रहे हैं वो हम सब देख रहे हैं। भारतीय मीडिया खामोश है, मुकम्मल खामोशी बरताए हुए रखा है इस वक्त। भारतीय अफवाज जो है अब वो भी अपना कोई ऑफिशियल स्टांस पेश नहीं कर रही, लेकिन अब जो भारतीय मीडिया है उस इस तमाम तर सिनारियों में भी पाकिस्तान के ऊपर जो है नज़रें रखा हुआ है, पाकिस्तान के हवाले से बात करता है। कभी टिड्डी दिल हमला पाकिस्तान के ऊपर बांध देना, कभी ये बोल देना कि गुब्बारे भेजे हैं इन्होंने हमारे पास, कभी ये बोल देना कि क्वाडकॉप्टर जो है वो पाकिस्तान ने भेजा है, ना कि खुद जासूस या स्पाई क्वाडकॉप्टर पाकिस्तान भेज देना। इस किस्म की हरकतें जो है भारत कर रहा है, लेकिन लद्दाख के ऊपर कोई बात नहीं कर रहा, जो कि बहुत बड़ा क्वेश्चन है। अब आ जाते हैं, बात करते हैं कि आखिर क्यों इंडिया ने क्विकली कुछ ही घंटों पहले, ये मैं आपको 1.5-2 घंटे पहले की खबर दे रही हूँ कि इंडिया में टिकटॉक और मज़ीद 59 ऐप्स जो हैं बैन हो गई, जिसमें वी चैट, जिसमें बहुत सारी जो एडिटिंग की ऐप्स वो शामिल हैं, इसमें और मज़ीद बहुत सारी ऐप्स हैं। वी चैट अक्सर इस्तेमाल होता है, जिस तरह हम पाकिस्तान में व्हाट्सएप ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसी तरह वी चैट यूज़ होता है चाइना में। और बहुत सारे जो हैं भारतीय स्टूडेंट्स जो कि चाइना में पढ़ रहे हैं, क्वालिटी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं और स्कॉलरशिप्स पर पढ़ रहे हैं, कुछ पार्शल पर, कुछ फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स के ऊपर। तो ये तमाम तर स्टूडेंट्स जो हैं अपने फैमिली से कम्युनिकेट करने के लिए वी चैट यूज़ करते हैं। अब वो वी चैट को ख़त्म कर दिया गया, बैन कर दिया गया है। टिकटॉक को जो है वो बैन कर दिया गया है, और बहुत सारी अजीब सी जो वेबसाइट्स हैं उनको भी, और कुछ इसमें नॉर्मल ठीक वेबसाइट्स भी हैं काम करने जो कि प्रोडक्टिव इस्तेमाल के लिए होती हैं। ठीक है, ये इसलिए किया भारत ने क्योंकि भारत डिसअपॉइंट हो गया, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का हमला नाकाम हो गया। आज जब उन्होंने 4 बीएलए के लोग दहशतगर्द वहाँ भेजे,
تو 2 کو تو جو پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے جو سول گارڈز ہیں انہوں نے جہنم واصل کر دیا. باقی کے جو 2 گارڈز تھے وہ اندر نہیں گھسے تھے ابھی تک، لیکن جو کوریڈور تھی وہاں پہ جو ہے وہ آگے کی طرف نکل گئے، جو کہ 8 منٹ کی کارروائی کے اندر پھر جو سندھ پولیس ہے اور رینجرز انہوں نے جوائن کیا، ریپڈ فورس یونٹ اور جو اینٹی ٹیررزم یونٹس ہیں وہ دونوں کے آ گئے، انہوں نے کارروائی کی بر وقت اور تمام تر سیناریو کلیئر ہو گیا. ورنہ جو وہ چور تھے، وہ جو اٹیکرز تھے، جو دہشت گرد تھے، وہ اپنے ساتھ جوسز اور ڈرائی فروٹس اور چنے پتہ نہیں کیا کیا کھانے پینے کا سامان لے کر آئے تھے، کیونکہ ان کی جو سوچ تھی وہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو یرغمال بنانا تھا. ایک طرف لاک ڈاؤن، گلوبل پینڈیمک کرائسس، اور دوسری طرف پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو یرغمال بنا کے پاکستان کی اکانومی کو کولیپس کرنا تھا. یہ صرف پاکستان کی اکانومی کو کولیپس کرنے کی سازش نہیں تھی، بلکہ چائنیز اکانومی کو بھی کولیپس کرنے کی سازش کی گئی. حالانکہ چائنیز اکانومی بہت زیادہ ہماری سوچ سے بھی بڑھ کر ہے، اس کو کوئی کولیپس نہیں کر سکتا، ایشیا کا جو ہے نمبر 1 لیڈر ہے، لیکن پھر بھی بھارت اپنے اونچے ہتھ کنڈوں سے کبھی بھی باز نہیں آتا. بھارت جو ہے یہاں پہ کشمیر میں جو ہے لوگ ہر روز 3 سے 4 لوگوں کو شہید کر رہا ہے ہر روز، اور بہت سارے کشمیری لوگوں کو بھی جو ہے بی جے پی نے خرید لیا ہے. وہ مجاہدین کا پتہ ان کو دے رہے ہیں، مجاہدین کے ذریعے جو ہے وہ بتا رہے کہ یہاں مجاہدین موجود ہیں، اور روز 3 سے 4 لوگ شہید ہو رہے ہیں. کون کوشچن کرے گا آر ایس ایس کو؟ کون کوشچن کرے گا بی جے پی کو؟ کون کوشچن کرے گا بی جے پی کو لداخ کے معاملے کے اوپر؟ لداخ پر تو بھارتی میڈیا بھی خاموش ہے، بھارتی حکومت بھی خاموش ہے، کوئی جواب نہیں دے رہا. پوری اٹینشن گلوبلی ڈائیورٹ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں پاکستان کی طرف، جو کہ بہت ہی اسٹوپڈ معاملہ ہے. پاکستان کی طرف وہ اس لیے ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہاں پہ ان کے بہت سارے موٹیوز ہیں. جس طرح پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں وہ 2 ان کے اہداف پورے ہو رہے ہیں، پاکستان کی اکانومی کو ہرٹ کرنا، دوسرا چائنا کی اکانومی کو ہرٹ کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ گلوبلی ہماری جو ریپوٹیشن ہے اس کو چیلنج کرنا، تاکہ ایف اے ٹی ایف میں جس طرح ہمارے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس میں ہمیشہ سے ہمارے خلاف لابنگ کرتا آیا ہے، دوبارہ اس کو موقع ملے، یا پھر یو این میں کبھی ہمیں کمزور کر سکے کسی بھی ریزولوشن کے معاملے کے اوپر. بہت سارے معاملات میں بھارت اپنی اسی قسم کی چال چلتا آیا ہے، لیکن یہ چال پوری طریقے سے ناکام ہو گئی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کچھ عرصہ قبل جب کلبھوشن جادھو نے کنفیشن کیا تھا کہ بی ایل اے کو سپورٹ کرتا تھا، بی ایل اے کو کے ساتھ ٹریننگ میں ہوتا تھا. بی ایل اے بلوچستان سے کراچی تک کے جو سفر ہے کی جو جرنی تھی، وہاں پہ حالات کو ڈسٹرب کرنے میں ان کے ساتھ رہا. یہ پہلی بار نہیں ہوا، اس طرح بھارتی ڈیفنس کی طرف سے بھی اس قسم کے اسٹیٹمنٹس ہیں، انہوں نے بھی اس کو ایکسیپٹ کیا ہے. اب بات یہاں پر یہ آتی ہے کہ آخر یہ تمام تر جو طریقہ کار ہے، اتنا کوئک جو انڈیا کے مووز ہیں، پہلے لداخ پر خاموشی اختیار کرنا، میڈیا کو بھی چپ کرانا، پھر اس کے بعد پاکستان پر کوڈ بھیجنا، کبھی کچھ حملے کی جو ہے پاکستان کے اوپر الزامات لگانا، پھر پاکستان پہ ایگزیکٹلی پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملہ کروانے کی کوشش کرنا، اس قسم کے میجرز لینا، کیونکہ لداخ میں بھارت فیل ہو چکا ہے. بھارتی میڈیا بالکل بکواس کر رہا ہے اور بالکل کوئی ان کے پاس جواب نہیں ہے، کوئی بات نہیں کر رہے وہ لوگ. اور پاکستان کے یہ آج کے انسیڈنٹ کو وہ اس پر خوشیاں منا رہے تھے، اور آج کے 5 بجے تک وہ کہہ رہے ہیں کہ اندر جو ہے ٹیررسٹ ہے موجود ہے. اور انڈین اینکرز عجیب سی آوازیں نکال کے بات کرتی ہیں، ویسے ہی انڈین اینکرز جو ہیں بیٹھ کے بکواس کر رہی تھی 5 بجے تک کہ وہ اندر موجود ہیں، حالانکہ وہ جہنم واصل ہو چکے تھے. جی اس کیس کے بارے میں جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ابھی آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. گاڈ بلیس یو آل.